औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने कौमें और कबीले इंसानी पहचान के लिए बनाए हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ मेरा कबीला। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं एक कदीम तरीन कौम लोधी कौम की तारीख़ के बारे में इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, लोधी कबीला अफ़गानिस्तान का कदीम पश्तून कबीला है। दीगर पश्तून या पठान कबाइल की तरह ये कबीला भी बनी इसराइल की बाक़ियात में से है। बाज़ मौरख़ीन इस कबीला को तुर्क और बाज़ अरबी नस्ल बयान करते हैं, मगर तारीख़ी रिवायात और शजरा नसब से इनका बनी इसराइल से ताल्लुक़ साबित होता है। इस कबीला का असल वतन रोवा का इलाका है, जिसमें आज का पाकिस्तानी सूबा खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और मशरक़ी अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ इलाके शामिल थे। दीगर पश्तून कबाइल की तरह लोधी कबीला का सिलसिला भी कैस अब्दुल रशीद से मिलता है, जिससे तमाम पश्तून कबाइल आगे बढ़े। इस सिलसिला में तफसीलात जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और पठान कौम की तारीख़ के बारे में मज़ीद मालूमात जानिए। कैस अब्दुल रशीद का ज़माना नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था। उसे सहाबी रसूल होने का भी शर्फ हासिल हुआ। लोधी कबीला का शजरा नसब कुछ यूँ है: कैस अब्दुल रशीद, उसके बाद उसका बेटा बटन या शेख बैत। बाज़ रावियान के मुताबिक ये उसका बेटा नहीं बल्कि उसकी नस्ल से कई सदियों बाद पैदा होने वाला एक सरदार था। शेख बैत के कई बेटे और उसकी एक बेटी बीबी मत्ती थी। उसकी बेटी के यहाँ 3 बेटे मरवान, गाजी यानी गलज़ई और इब्राहीम अल मारूफ लोधी पैदा हुए। यही इब्राहीम अल मारूफ लोधी कबीला का जद्दे अमजद शुमार किया जाता है। अफ़गान कौम हमेशा से ही हुर्रियत पसंद और खुददार रही। इस कौम ने कभी किसी को अपना हाकिम नहीं माना, बल्कि इस कौम से ताल्लुक़ रखने वाला हर शख्स अपने नाम के साथ सरदार लिखता है। कबीले का सिर्फ एक बड़ा होता है जो जिरगा के ज़रिए मुशावरत के बाद फैसले करता है। नाज़रीन, अब जानते हैं लोधी कबीला की तारीख़ के बारे में। लोधी कबीला दरअसल घोड़ों की तिजारत करता था। वो आला नस्ल के घोड़े पालते और उनको हिंदुस्तान में लाकर फ़रोख्त करते थे। कैस अब्दुल रशीद की नस्ल में एक मारूफ सरदार शेख बैत हो गुजरा। बाज़ रावियान उसको कैस अब्दुल रशीद का बेटा बयान करते हैं, मगर बाज़ हवालों से बेटा होना साबित नहीं, बल्कि कैस की नस्ल से होने की वजह से नस्बी बेटा ज़रूर था। शेख बैत एक इंतहाई नेक सीरत और परहेजगार शख्स था। बीबी मती की शादी एक सैयदजादे शाह हुसैन से हुई। शाह हुसैन के शजरा नसब से उसका ज़माना शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी के ज़माने के साथ मिलता है। शजरा नसब की तरतीब और शाह हुसैन का ज़माना और कैस अब्दुल रशीद के ज़माने में कई सदियों के फासले की वजह से शेख बैत का कैस अब्दुल रशीद के कई सदियों बाद पैदा होने के सबूत मिलते हैं। अब जिक्र हो जाए शाह हुसैन के शजरा नसब का। शाह हुसैन का ताल्लुक़ गौर के एक सैयद ख़ानदान से था, जिसका शजरा नसब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वास्ता से हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जा मिलता है। ज़हूर इस्लाम के बाद हिजाज बिन यूसुफ ने खरासान और गौर को फतह करने के लिए लश्कर रवाना किए। गौर का मुहासरा कर लिया गया और बहुत ज़्यादा तबाही फैलाई गई। इस अफरा तफरी की वजह से गौर में बसने वाले कबाइल वहाँ से हिजरत करके मुख्तलिफ इलाकों को चले गए, जिसमें शाह हुसैन का ख़ानदान भी शामिल था। शाह हुसैन गौर में अकेला रह गया। वो शेख बैत के कबीले की तरफ चला गया। शेख बैत ने उसको पनाह दी और अपने पास रख लिया और उसे अपना बेटा बना लिया। बाद में शेख बैत ने अपनी बेटी बीबी मती से उसकी शादी कर दी। उसके यहाँ बीबी मती के बतन से इब्राहीम, गाजी और सलमानी पैदा हुए। लोधी कबीला की वजह तस्मीया। बीबी मती का बेटा इब्राहीम इंतहाई चालाक और ज़हीन था। उसकी इस खूबी की वजह से शेख बैत उसे लोहेदी यानी बड़ा आदमी कहकर पुकारता था। इसी वजह से वो इब्राहीम लोधी के नाम से मशहूर हुआ और फिर उसकी नस्ल को लोधी कहा जाता है, जो कि लोधी कबीला कहलाया। फारसी और पश्तो में उसको आज भी लोधी कबीला कहा जाता है, जबकि भारत और पाकिस्तान में हे के इजाफे के साथ लोधी कहा जाता है। नाजरीन, आइए जानते हैं कि बाज़ लोधी सैयद क्यों कहलाते हैं। जैसा कि हम ऊपर जिक्र कर चुके हैं
کہ متی بی بی کا خاوند شاہ حسین تھا جس کا تعلق سید خاندان سے تھا، اس لیے اس کی اولاد ماں کی طرف سے افغان پٹھان جبکہ والد کی طرف سے سید تھی۔ اسی بنا پر بہت سے افغان قبائل اپنے آپ کو سید کہلاتے ہیں، جیسے نوحانی اور متی قبائل اپنے آپ کو سید کہلاتے ہیں۔ لودھی خاندان سے تعلق رکھنے والے لوگ اپنے نام کے ساتھ خان اور اس کے بعد لودھی کا اضافہ کرتے ہیں۔ لودھی قبیلہ نے 15ویں صدی عیسوی میں زیادہ شہرت پائی جب ہندوستان میں لودھی حکومت قائم ہوئی، جو کہ سن 1451 سے 1526 عیسوی تک 75 سال قائم رہی۔ 15ویں صدی کے آغاز میں ملک بہرام خان لودھی، جو کہ بہلول لودھی کا دادا تھا، لودھی قبیلہ کا سردار بنا۔ وہ ملتان کے گورنر ملک دولت خان کی فوج میں ملازم ہوا اور پھر وہ گورنر کا بہت قریبی ساتھی بن گیا۔ ملک بہرام خان لودھی کے 5 بیٹے تھے، جبکہ اس کا بڑا بیٹا سلطان خان لودھی سید سلطنت کے حاکم خضر خان کی فوج کا سالار بنا۔ سن 1419 عیسوی میں ملک سلطان خان لودھی سرہند کا گورنر مقرر ہوا۔ اسی سلطان خان کے چھوٹے بھائی کالا خان کے بیٹے بہلول لودھی سے اس کی بیٹی کی شادی ہو گئی۔ یہ بہلول لودھی سلطنت کا پہلا حکمران بنا۔ بہلول لودھی گھوڑوں کا کاروبار کرتا ہوا ہندوستان پہنچا۔ ایک دفعہ اس نے گھوڑوں کی ایک کھیپ سید سلطنت کے بادشاہ محمد شاہ کو فروخت کی، جس کے عوض اسے ایک پراگنا زمین ملی اور اسے اس علاقے کا امیر تسلیم کر لیا گیا۔ اس طرح تخت سعادت تک اس کی رسائی ہو گئی۔ سلطان خان لودھی کے بعد بہلول لودھی کو سرہند کا گورنر مقرر کر دیا گیا، جہاں اس نے حکمرانی کے خوب جوہر دکھائے، اور پھر لاہور بھی اس کی نگرانی میں آ گیا۔ سن 1445 عیسوی میں سید محمد شاہ کی وفات کے بعد اس کا بیٹا سید علاؤ الدین تخت نشین ہوا، جبکہ سلطنت میں جگہ جگہ انتشار اور بغاوت پھوٹ پڑی۔ آخر 1491 عیسوی کو وہ رضاکارانہ طور پر تخت سے الگ ہو گیا اور حکومت بہلول لودھی کے حوالے کر دی، جس نے دہلی پر قبضہ کر لیا اور اس طرح لودھی سلطنت کی بنیاد رکھی اور 39 سال تک دلی پر حکمرانی کی۔ سن 1489 عیسوی کو اس کے انتقال کے بعد اس کا بیٹا سکندر لودھی اور سن 1517 عیسوی میں سکندر لودھی کا بیٹا ابراہیم لودھی تخت نشین ہوا۔ 1526 عیسوی میں پانی پت کی لڑائی میں بابر کے مقابلہ میں ابراہیم لودھی مارا گیا اور اس طرح لودھی سلطنت کا خاتمہ ہوا اور مغلیہ سلطنت کی بنیاد رکھی گئی۔ لودھی خاندان کے حکمرانوں کے مکمل حالات زندگی انشاءاللہ آئندہ ویڈیوز میں پیش کریں گے۔ لودھی دور حکومت میں بہت زیادہ لودھی افغانستان سے ہجرت کر کے ہندوستان اور پاکستان میں آ کر آباد ہوئے اور ان میں سے اکثر یہیں کے ہو کر رہ گئے۔ پنجاب اور ہندوستان میں آباد لودھی آہستہ آہستہ پشتون کلچر اور زبان سے ناواقف ہو گئے اور مقامی زبانوں اور کلچر کو اختیار کر لیا، جبکہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں آباد ہونے والے لودھی پشتون کلچر اور زبان سے جڑے رہے۔ اس وقت لودھی قوم سے تعلق رکھنے والے لوگ بھارت میں جلندھر، ہوشیارپور، بنگال اور یوپی میں کثرت سے آباد ہیں، جبکہ پاکستان میں ہزارہ، اٹک، نوشہرہ، سوابی، پشاور، بلوچستان اور پنجاب کے اکثر علاقوں میں آباد ہیں۔ لودھی قبیلہ کی مشہور شاخوں میں نیازی، مروت، دولت خیل، میاں خیل بلچ، سوری، ورشانی، تاتور اور ترین انتہائی نمایاں ہیں۔ ناظرین، لودھی قوم سے تعلق رکھنے والی بہت سی شخصیات نے زمانے میں نام پایا، جن میں وائس ایڈمرل فضل رسول لودھی، سابق وزیر مال خیبر پختونخوا قلندر لودھی، معروف اداکارہ شائستہ لودھی، اقوام متحدہ میں پاکستان کی ایمبیسڈر ملیحہ لودھی، اداکار ساحر لودھی، سابق وزیر دفاع جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی، سابق ایم ڈی یوٹیلیٹی سٹورز عمر لودھی، مشہور کالم نویس اسلم لودھی اور مصنفہ فرخندہ لودھی کے نام انتہائی نمایاں ہیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔ بہت جلد ہم ایک نئی معلوماتی ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔